अवधनामा वॉइस एडिशन मोबाइल पर पाने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9336666184। नाज़रीन आदाब, 8 अगस्त 2020 मुताबिक 17 ज़िलहिज्जा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुसिरजा आपका खैर मकदम करता हूँ। केरला में तैयारा हादसे की खबर को अवधनामा ने शाह सुर्खी के तहत शाये किया है। तफसील के मुताबिक केरल के कोझिकोड रनवे पर जुमा 7 अगस्त को एयर इंडिया एक्सप्रेस का तैयारा उतरते वक्त फिसल गया, जिसकी वजह से तैयारा 2 हिस्सों में बंट गया। इस हादसे में तैयारे के पायलट की मौत हो गई। अब तक 14 मुसाफिरों की मौत की तस्दीक की गई है, जबकि 123 जख्मी हैं और 15 की हालत नाजुक बताई जा रही है। इस हादसे पर कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी का इजहार अफसोस भी इसी खबर के बॉक्स में मौजूद है। वहीं केरला के मनार में मुसलसल बारिश की वजह से अब तक 15 लोगों की मौत हो गई है। सफ़े की दूसरी जानिब यूपी के वजीर आला योगी आदित्यनाथ के साथ MSME महकमे के ODOP डिपार्टमेंट और फ्लिपकार्ट के दरमियान MOU साइन के मौके पर MSME महकमे के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी नवनीत सहगल और फ्लिपकार्ट के हेड कॉर्पोरेट अफेयर उत्तर प्रदेश हसन याकूब की तस्वीर शाये हुई है। कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 के तहत हायर एजुकेशन में ट्रांसफॉर्मेशनल रिफॉर्म से मुतालिक कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मुल्क के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा, तवील गौर खौस के बाद कौमी तालीमी पॉलिसी को मंजूरी दी गई है और ये तालीम याफ्ता, मजबूत, काबिल और हमा जहत तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान की तामीर का आगाज़ करने में मददगार साबित होगी। दिल्ली में ई गाड़ी पॉलिसी का ऐलान के तहत शाया खबर में बताया गया है कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों की खरीदारी पर रियायत मिलेगी। ये रियायत मुख्तलिफ ज़ुमरों की इलेक्ट्रिक गाड़ियां खरीदने पर 30,000 से लेकर 1,50,000 रुपए तक होगी। वजीर आला ने मीडिया को बताया कि इस पॉलिसी के 2 मकासद हैं, आलूगी को कम करना और मईशत को तेज़ करना। बेलगाम मीडिया पर जमीयत की अर्जी खबर के तहत अखबार लिखता है, मुसलमानों के दरमियान नफरत की दीवार खड़ी करने की दानिस्ता साजिश करने वाले टीवी चैनलों के खिलाफ दाखिल की गई जमीयतुल उलमा हिंद की अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट ने समाअत करते हुए कहा, जब तक हम हुकूमत को हुक्म नहीं देते हुकूमत कुछ नहीं करती। मरकजी हुकूमत ने हलफनामा दाखिल करते हुए जमीयतुल उलमा हिंद की अर्जदाश्त को खारिज किए जाने की दरख्वास्त की और कहा कि मीडिया को खबरें नश्र करने की आज़ादी है। जबकि न्यूज़ ब्रॉडकास्ट एसोसिएशन ने भी हलफनामा दाखिल करते हुए अदालत को बताया कि अर्जी गुजार को सुप्रीम कोर्ट से शिकायत करने से पहले उसके सामने मुबैना फेक न्यूज़ चैनल की शिकायत करना चाहिए थी और अगर वो इस पर कार्रवाई नहीं करते तब उन्हें अदालत का दरवाज़ा खटखटाना चाहिए था। इन इत्तलात के अलावा मनोज सिन्हा के जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर के ओहदे के हलफ उठाने, मुल्क में कोरोना के मरीजों की तादाद 20 लाख होने और मुलायम सिंह की तबीयत नासाज होने पर लखनऊ वेदांता में दाखिल होने की खबरें भी अहम हैं। मज़ीद सामीन आदाब, मैं हूँ कहकशां इरफान लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफ़ा नंबर 2 जहानुमा और अपना वतन की खबरें। सफ़े पर पहली खबर बेरूत से है। ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान ने लेबनान के लिए इमदाद की दूसरी खेप इरसाल किए जाने की खबर दी है। इस्लामी जमहूरिया ईरान के तर्जुमान वजारत खारजा सैयद अब्बास मौसूवी ने नामानिगारों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सदर जमहूरिया हसन रूहानी के हुक्म से इंसान दोस्ताना इमदाद की 2 खेपें लेबनान इरसाल की जा चुकी हैं। उन्होंने बेरूत सान्हे को अफसोसनाक करार देते हुए कहा कि इस सान्हे से ईरानी अवाम को दिली तकलीफ पहुंची है। लेबनान के दारुल हुकूमत के बंदरगाह पर हुए धमाके में मरने वालों की तादाद बढ़कर 149 हो गई है। आलमी खबरों में अगली खबर तेहरान से है। रहबर इनकलाब इस्लामी हिरोशिमा पर अमेरिका की एटमी बमबारी में लाखों जानों के ज़िया को उसकी इस्तकबारी फितरत, लामहजबियत और अखलाक से उसके आरी होने का नतीजा करार देते हैं। जापान के शहर हिरोशिमा पर अमेरिकी फौज की एटमी बमबारी की 75वीं बरसी के मौके पर कायद इनकलाब इस्लामी आयतुल्लाहुल उज़्मा सैयद अली खामनेई की ऑफिशियल वेबसाइट के ट्विटर हैंडल पर आप ही के एक बयान के तनाजुर में एक ट्वीट किया गया है। अमेरिका ने अगस्त 1945 में जापान के शहर हिरोशिमा पर एटम बम गिराकर मिनटों में दसियों हजार अफराद को जान से मार डाला था और अमेरिकी फौज का ये इक़दाम उसकी साम्राज्यी फितरत और दीन अखलाक से उसके आरी होने की निशानदेही करता है। आलमी खबरों में अगली खबर चीन से है। चीन की हुकूमत ने एक बार फिर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में ईरान के खिलाफ हथियारों की गैर कानूनी पाबंदी की मुद्दत बढ़ाने की मुखालफत की है। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान वांग वुनबेन ने एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि चीन भरपूर तरीके से ईरान जौहरी मुआहिदे और सलामती कौंसिल करारदादों की हिमायत करता है। सफ़े पर अगली खबर वेटिकन सिटी से है। रोमन कैथोलिक कलीसिया के सरबराह पोप फ्रांसिस ने जुमेरात के रोज वेटिकन सिटी में माली मामलात की निगरानी के लिए कायम कमेटी के लिए 6 खवातीन को नामजद किया है। ये पहली मर्तबा है कि वेटिकन में किसी आला ओहदे के लिए खवातीन को नामजद किया गया है।
عالمی خبروں میں اگلی خبر واشنگٹن سے ہے۔ امریکہ کی ایک عدالت میں جمع کروائی گئی دستاویزات میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ انہوں نے کینیڈا میں خود ساختہ جلاوطنی اختیار کرنے والے سعودی خفیہ ایجنسی کے سابق عہدیدار کو قتل کرنے کے لیے لوگ بھجوائے تھے۔ عالمی خبروں میں اگلی خبر یمن سے ہے۔ یمن کے نہتے عوام پر سعودی عرب کے جارحانہ حملوں کی نئی لہر میں ایک شہری شہید اور زخمی ہو گئے۔ المسیرہ ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق یمنی عوام کے خلاف سعودی حکومت کے جارحانہ حملوں میں اس ملک کے رہائشی علاقوں پر بمباری کی گئی ہے۔ بین الاقوامی خبروں کے بعد قومی خبروں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ خبر نئی دہلی سے ہے۔ راہل گاندھی نے ہندوستان میں کورونا مریض کی تعداد 20 لاکھ سے تجاوز کر جانے کے بعد ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں لکھا ہے کہ 20 لاکھ کا آنکڑا پار غائب ہے۔ مودی سرکار ہندوستان میں کورونا وائرس انفیکشن کے کیسز لگاتار بڑھتے جا رہے ہیں اور مودی حکومت کی کوئی بھی پالیسی کام کرتی نظر نہیں آ رہی ہے۔ اپوزیشن پارٹی لیڈران پی ایم مودی پر بار بار یہ الزام عائد بھی کر رہے ہیں کہ وہ عوام کو رام بھروسے چھوڑ چکے ہیں۔ قومی خبروں میں اگلی خبر سری نگر کشمیر سے ہے۔ جموں کشمیر نے اپنی تازہ رپورٹ میں کہا کہ سال گزشتہ 5 اگست کو خصوصی آئینی حیثیت کے خاتمے کے بعد جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال بد سے بدتر ہو گئی ہے۔ دفعہ 370 کے خاتمے کے بعد ایک سال جموں کشمیر میں حقوق انسانی کی صورتحال عنوان والی اس رپورٹ میں کہا گیا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کے کشمیر میں ملی ٹینٹ کو ختم کرنے اور تشدد کو کم کرنے کے دعوے سراب ثابت ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ تشدد کم نہیں ہوا ہے، دراصل جنگجوؤں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان تصادم آرائیوں کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے۔ 8 اگست کے ریاستی صفحے پر وزیر اعلیٰ اتر پردیش کی جائزہ میٹنگ کی خبر شائع ہوئی ہے جس میں انہوں نے ہدایت دی ہے کہ کووڈ-19 کے ضمن میں ریاستی ہیڈ کوارٹر اور اضلاع میں انٹیگریٹڈ کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم پوری فعالیت کے ساتھ کام کرے اور کووڈ-19 انفیکشن کا سلسلہ توڑنے کے لیے ہر سطح پر پوری احتیاط کے ساتھ مؤثر کارروائی کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ایم ایس ایم ای یونٹوں کے لیے منعقدہ قرض تقسیم پروگرام کے خطاب میں کہا، اتر پردیش حکومت خود مختار ہندوستان بنانے کی سمت میں پورے عزم کے ساتھ سبھی امکانات کو رفتار دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ لوگوں کو روزگار اور خود مختار بنانا موجودہ حکومت کی ترجیح ہے۔ دوسری خبر میں پریس نمائندوں کو خطاب کرتے ہوئے ریاستی ایڈیشنل چیف سیکریٹری انفارمیشن اینڈ ہوم اونیش کمار اوستھی نے بتایا کہ محکمہ داخلہ کے سیکشن 188 کے تحت 1,74,120 ایف آئی آر درج کر کے 3,50,647 افراد کو نامزد کیا گیا ہے۔ انہوں نے لوگوں سے ماسک پہننے اور 2 گز کا فاصلہ برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ ریاست میں 1,17,16,156 گاڑیوں کی گہری چیکنگ میں اب تک 6,66,651 گاڑیاں ضبط کی گئی ہیں، جبکہ 59,12,98,649 روپے جرمانہ وصول کیا گیا ہے۔ اتر پردیش حکومت کی جانب سے انڈین فوڈ کارپوریشن کے براہ راست سرکاری راشن کی دکانوں تک اناج کی ڈور اسٹیپ ڈیلیوری کرانے کے لیے سنگل اسٹیج ٹرانسپورٹیشن سسٹم ریاست کے 3 ضلعوں کے 5 بلاکوں میں پائلٹ پروجیکٹ کو نافذ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ غیر قانونی شراب کے خلاف چلائی جا رہی ہے خصوصی چھاپہ مار مہم۔ جولائی 2020 میں ریاست کے مختلف ضلعوں میں کی گئی انفورسمنٹ کارروائی کے نتیجے میں 3,849 معاملے پکڑے گئے، جس میں 1,18,404 لیٹر غیر قانونی شراب برآمد کی گئی۔ ان خبروں کے علاوہ اجتماعی ٹیوب ویل اسکیم کے لیے 116.60 لاکھ روپے کی رقم منظور ہونے اور مظفر نگر میں کورونا وائرس کے ایک ساتھ 12 نئے کیسز کی خبر بھی قابل مشاہدہ ہے۔ معزز سامعین، آداب، ایک بار پھر لے کر حاضر ہوں آپ کی خدمت میں اودھ نامہ کے صفحہ اضلاع کی خبریں۔ صفحے پر پہلی خبر چودھری چرن سنگھ یونیورسٹی سے ہے، جہاں آج 4 روزہ ویبینار کا افتتاحی اجلاس ہوا۔ دنیا کی کسی بھی 2 زبان میں اتنی مماثلت نہیں پائی جاتی جتنی اردو اور ہندی کے درمیان پائی جاتی ہے۔ ہندی اور اردو زبانوں کے آغاز و ارتقاء کے بیشتر ابتدائی کڑیاں آپس میں مربوط ہیں۔ کیا اردو اور ہندی زبانوں کے ارتقائی سفر میں حضرت امیر خسرو کی خدمات کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ یہ الفاظ تھے پروفیسر شمیم حنفی، شعبہ اردو جامعہ ملیہ اسلامیہ کے، جو شعبہ اردو چودھری چرن سنگھ یونیورسٹی میرٹھ کے 18ویں یوم تاسیس کے موقع پر منعقد 4 روزہ بین الاقوامی نوجوان اسکالرز ویبینار بعنوان 21ویں صدی میں اردو تحقیق و تنقید سمت رفتار کے افتتاحی جلسے کا صدارتی خطبہ پیش کر رہے تھے۔ اضلاع کی خبروں میں اگلی خبر دیوبند سے ہے۔ مدرسہ مظاہر العلوم سہارنپور کے امین عام مولانا سید محمد شاہد کی اہلیہ شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا کاندھلوی مہاجر مدنی کی نواسی و امیر تبلیغی جماعت ثالث مولانا
इनाम उल हसन कांधलवी की इकलौती साहबजादी इंतकाल कर गयी। उत्तर प्रदेश में एक हैरान करने वाला वाकया सामने आया है, जिसमें पंकज कुमार नामी एक शख्स ने हाँफते हुए अपनी मौत के लम्हात को मोबाइल में कैद कर लिया। 80 सेकंड के इस वीडियो में पंकज ने उन सभी का नाम लिया जिन्होंने उसे जहर दिया था। ये वाकया बुध के रोज सहारनपुर में पेश आया। वीडियो से जाहिर होता है कि मुबैना मुलजिम उसके खानदान का ही रुकन है। सफे पर अगली खबर संभल से है। सैफुल्लाह की कामयाबी पर मुबारकबाद का सिलसिला आज भी जारी है। जब से सैफुल्लाह का नाम यूपीएससी के कामयाब उम्मीदवारों में आया है, तभी से उनके मकान पर खुशी का इजहार करने वालों का सिलसिला जारी है। अजला की खबरों में अगली खबर अलीगढ़ से। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की लॉ फैकल्टी के डीन प्रोफेसर शकील अहमद समदानी ने MS खन्ना गर्ल्स डिग्री कॉलेज प्रयागराज में कोविड-19 से पैदा होने वाले चैलेंजेस और मौके के मौजू पर मुनक्कदा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस की सदारत की। अपने सदारती खिताब में प्रोफेसर समदानी ने कहा कि तनाज़ुआत का मुतबादिल तस्विया निज़ाम अदालत के बाहर तनाज़ुआत के हल की एक आसान तकनीक है जो हिंदुस्तान में कदीम वक्त से चली आ रही है। अहद उस्ता में भी तनाज़ात का हल इस तरीके से होता था और आज़ादी के बाद भी लोक अदालत के जरिए तनाज़ात का हल किया जाता है। सफ़े पर आखिरी खबर संभल से है। कोरोना मुतासरीन की तादाद में आज भी इजाफे की खबर है। महकमे सेहत के मुताबिक एक साथ 31 नए मामले सामने आए हैं। अब कुल तादाद 1106 हो गई है। संभल के दीपा सराय में भी कई केसेस मिल चुके हैं जिनकी रिपोर्ट आज पॉजिटिव आ चुकी है, जिसके बाद से क्वारंटीन का सिलसिला लगातार जारी है। शिफायाब होने वालों को भी आज वापस घर भेजा गया है। अवधनामा के आखिरी सफ़े पर ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से जारी की जाने वाली आज़ादारी के सिलसिले में एडवाइजरी को जगह मिली है। बोर्ड के सदर मौलाना साइम मेहंदी और तर्जुमान मौलाना यासूब अब्बास ने बताया कि आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लेकर ईरान और इराक के बुजुर्ग उलमा और मराज किराम की जानिब से जारी हिदायत को ध्यान में रखते हुए एडवाइजरी तैयार की गई है। उन्होंने कहा कि कोरोना वबा के दौरान आज़ादारी में हमारी जिम्मेदारी है कि खुद को और दूसरों को महफूज रखें, लेकिन अय्याम अज़ा में अज़ा खानों, आशुर खानों और इमाम बाड़ों को सुनसान न छोड़ें। समाजी फासले पर अमल करते हुए अज़ा खानों और इमाम बाड़ों में मजलिसें मुनक्किद करें। दूसरी जानिब मौलाना सैफ अब्बास का ईद गदीर के ताल्लुक से बयान जारी हुआ है, जिसमें उन्होंने कहा है हमारी कौम की पहचान ईद गदीर और आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। लिहाजा मोमिनीन से अपील की जाती है कि 18 ज़िलहिज्जा ईद गदीर से 24 ज़िलहिज्जा ईद मुबाहिला तक हफ्ते विलायत का इनेकाद करें, क्योंकि ये हफ्ता मोमिनीन की मुसरतों का हफ्ता है। कानपुर में कोरोना मरीजों की बढ़ती तादाद को देखते हुए इंतजामिया ने मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा और चर्च बंद करने का फैसला लिया है। हफ्ता और इतवार को 2 दिन पूरी तरह से बंदी होगी और ज़रूरी खिदमात को छोड़कर तमाम सरगर्मियां मुअत्तल रहेंगी। वहीं लखनऊ में भी हालात के पेश नज़र आला अफसरान की जानिब से कल रात 2 प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों को तंबीह की गई और सिटी मॉन्टेसरी स्कूल के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है। तशवीशनाक हालात को देखते हुए ऑल इंडिया शिया हुसैनी फाउंडेशन हुसैनी फंड के ज़ेर एहतिमाम 18 ज़िलहिज्जा को मुनक्किद होने वाले कदीम जश्न गदीर की महफिल, जो रोज़ा शबी नजफ और रोज़ा बैतुल हुस्न रुस्तम नगर लखनऊ में मुनक्किद होती थी, मुलतवी की गई है। वज़ीर आला के मस्जिद के संगे बुनियाद तकरीब में शरीक न होने वाले बयान पर अपोजिशन का रद्द अमल भी इसी सफ़े पर मौजूद है। समाजवादी पार्टी ने बयान की मजम्मत में कहा, योगी आदित्यनाथ सिर्फ हिंदुओं के नहीं बल्कि पूरी रियासत के वज़ीर आला है और उन्हें ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था। वज़ीर आला की यह ज़बान वक़ार को कम करने वाली है, उन्हें अवाम से माफ़ी मांगनी चाहिए। रामपुर जिला डड़ियाल मुस्तहकम के साकिन मरहूम गुलाम हुसैन उर्फ नन्हे पहलवान की 6 करोड़ 80 लाख 20 हजार रुपए की इमलाक जिला अदालत के हुक्म पर कुर्की की गई। वाज़ेह है गुलाम हुसैन ने गैर कानूनी काम जैसे गैर कानूनी कानकुनी के जरिए माल और दौलत जमा की थी। अवधनामा में शाह मज़ामीन का तारुफ नाजरीन की पेशे खिदमत है। भूमि पूजन से मुताल्लिक डॉक्टर आबिदुर रहमान का मजमून इदारती सफ़े का पहला मजमून है, जिसमें वो लिखते हैं, इस शिलान्यास में तो वो लोग भी नहीं बुलाए गए जिन्होंने कांग्रेस की मंदिर सियासत और शिलान्यास को उससे बहुत कामयाबी से हथियाया था, जिन्होंने कांग्रेस के नर्म हिंदुत्व के मुकाबिल खालिस हिंदुत्व को सियासी हथियार बनाकर इसमें राम मंदिर तहरीक का तेल डाला और उसकी आग की लपटों को सारे मुल्क में फैला दिया था, जिन्होंने इस तहरीक को बाबरी मस्जिद शहादत के संगे मील तक पहुंचा दिया था, जो बाबरी मस्जिद की शहादत के वक्त बनफ्स नफीस मौके वारदात पर मौजूद भी थे। वो मुरली मनोहर जोशी और उमा भारती भी इस शिलान्यास में मौजूद नहीं थे। बाबरी मस्जिद की शहादत के वक्त जिनकी पुरमुसर्रत तस्वीर खूब वायरल हुई थी, वो भी ऐसे दौर में जब ना सोशल मीडिया था और ना ही IT सेल और ना दीगर सोशल मीडिया जंगजू थे। दूसरा मजमून गाफिल हुसैन का हिंदुस्तानी सियासत में कांग्रेस और भाजपा एक ही सिक्के के 2 पहलू और इदारिया बउनवान बेरूत की तबाही लापरवाही का नतीजा शाये हुआ है, जिसके आखिर की चंद सत्र इस तरह है।
بیروت کے گورنر کے مطابق اس حادثے میں 3 لاکھ لوگ بے گھر ہوئے ہیں اور تقریباً 15 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے۔ مشرقی وسطی کا یہ عرب ملک جہاں سیاسی کرائسس عام طور سے جاری رہتے ہیں اور جو کہ عرصے تک خانہ جنگی کا شکار رہا، اب وہ دوبارہ اٹھ کھڑے ہونے کی کوشش میں مصروف تھا، اب پھر سے اس المیہ کی وجہ سے تباہی کی کگار پر پہنچ گیا ہے اور یہ صرف چند لوگوں کی لاپرواہی کا نتیجہ ہے۔ ادب زندگی پر منظر زیدی کی غزل اور ایم جے سید کی نظم کرونا کے علاوہ پہلا مضمون محمد زماں آزردہ کا جمالیات کی حقیقت مرثیے کے حوالے سے شائع ہوا ہے، جس میں وہ جمالیات کے متعلق اظہار خیال کرتے ہوئے اس طرح رقم تراز ہے۔ جمالیات کی اصل یہ ہے کہ کوئی بھی شے زبان یا ادب کی جمالیات کا تعلق ان تقاضوں سے ہے جو ان سے کیے جا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر صنف قصیدہ ممدوح کی مدح کے تقاضے کو پورا کرتا ہے تو یہ جمالیات کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے۔ قصیدے کی جمالیات یہ ہے کہ اس سے ممدوح کی شخصیت کا شکوہ لائق مدح ہونا ظاہر ہو۔ یہ صورت بھی کہیں ہو سکتی ہے کہ مدح بھونڈے انداز میں کی گئی ہو یا ممدوح کا انتخاب کرنے میں بھونڈا پن دکھایا گیا ہو۔ وہ ظاہر ہے کہ اس شاعر یعنی قصیدہ گو کی ذاتی پسند اور ناپسند انفرادی معیار پر دلالت کرے گا، مگر جہاں تک اس صنف کی جمالیات کا تعلق ہے، اس کا معیار و میزان انہی اوصاف کی بنا پر ہوگا جو اس صنف سے مختص ہیں۔ اسی طرح غزل، مثنوی اور دیگر اصناف کی منفرد جمالیات کو پرکھنے اور پہچاننے کی منزل درپیش ہو تو اس صنف کی خصوصیات اور صنفی شناخت ہی اس کی جمالیات کی بنیاد بنے گی۔ موریشس کی ابیناز جان علی کے افسانے کی دوسری اور آخری قسط اور ناہید طاہر کے افسانوی ادب پر واجد اختر صدیقی کی آخری قسط بھی اسی صفحے کی زینت ہے، جس کا آخری اقتباس ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ ناہید طاہر کے افسانوں کے بارے میں مجموعی طور پر کہا جا سکتا ہے کہ افسانہ نگاری کے میدان میں وہ صالحیت کے لیے کوشاں ہیں، انہیں زبان و بیان پر قدرت حاصل ہے، پلاٹ کی باریکیوں اور کہانی کہنے کے ڈھنگ پر انہیں دسترس حاصل ہے۔ امید کہ ان کے مزید افسانے تخلیق پاتے رہیں اور ایک بہتر سماج کی تشکیل میں کلیدی رول ادا کرتے رہیں۔ آخر میں ان کے ترتیب کے مراحل سے گزرنے والے افسانوی مجموعے اور ناول ساحل کو چھو کر کے لیے نیک خواہشات پیش کرتا ہوں۔ متفرق اشاعتی مضامین میں صبر و شکر کے حوالے سے عبدالرشید طلحہ نعمانی کی تحریر شائع ہوئی ہے۔ مقالہ نگار اپنے آخری اقتباس میں اس طرح رقم تراز ہے: موجودہ زمانے میں اجتماعی و انفرادی دونوں حیثیتوں سے جو سخت آزمائشیں اور مصیبتیں آ رہی ہیں اور ہر کوئی حالات کا شکوہ کرتا نظر آ رہا ہے، ہم ان سے عبرت حاصل کریں۔ اگر ہم خدا نخواستہ کسی بیماری یا پریشانی میں مبتلا ہیں تو صبر و شکیب کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں، اور اگر عافیت و صحت کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں تو منعم حقیقی کی شکر گزاری سے ہرگز دریغ نہ کریں۔ حق تعالی ہمیں اس دور ابتلا سے نجات عطا فرمائے اور عافیت کی زندگی مقدر فرمائے۔ صفحے پر عارف شجر کا شخصی مضمون خان لطیف محمد خان سے متعلق ہے، جس میں وہ تحریر کرتے ہیں: مرحوم خان لطیف محمد خان کے خاندان کا نام حیدرآباد کے معتبر شخصیات میں شمار ہوتا ہے۔ مرحوم NRI تھے، ان کے اندر اردو کی لطافت اور اس سے محبت بے شمار بھری پڑی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے 23 سال قبل روزنامہ منصف کو خرید لیا اور اسے جدید تکنیک سے آراستہ کر کے اپنی بھرپور صحافتی خدمات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے بلندیوں تک پہنچانے میں جی جان سے محنت کی۔ اس کے علاوہ قیصر محمود عراقی کا مضمون تاریکی دور کرنے کے لیے چراغ جلانا ہی پڑتا ہے، اسی صفحے پر موجود ہے۔ گھر بیٹھے ہی کرتے ہیں دنیا کا نظارہ، ہم پڑھتے ہیں سویرے جب اخبار اودھ نامہ۔ شکریہ۔